उन सब हर बुजुर्ग का इसमें आजम अपना मुशाहिदा है। आहियन अशराहियन इब्रानी जबान में या हय्यो या कय्यूम जो सारे कुरान में है वो सारी सूरत फातिहा में है, और जो सारी सूरत फातिहा में है वो डूब के पड़ेगा, भिखारी बन के पड़ेगा, साइल बन के पड़ेगा, मोहताज बन के पड़ेगा। यही उसके लिए इसमें आजम होगा, यही इक्सीर आजम होगा। फरमाया दरूद पाक को रियाकारी दिखावे की नीयत से पढ़ा जाए तब भी कब। दुनिया के मशगलों में हम बाखुदा रहे, सबके साथ रहते हुए सबसे जुदा रहे। हदीस में आता है जो बंदा ये दुआ पढ़ेगा 13 फरिश्ते दौड़ते हैं उसकी नेकियां लिखने के लिए। जिस तरह के है कि क्या इसमें आजम खुद अल्लाह की तरफ से है या किसी से लेना पड़ता है? ख्वाब में दुरूद पाक आए तो कितनी बार पढ़ना चाहिए? देखिए मैं एक बात अर्ज करूं, इसमें आजम की जितनी भी किताबें मौजूद हैं उन सब हर बुजुर्ग का इसमें आजम अपना मुशाहिदा है। बार दरवेश कहते हैं ये जो सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो जिन था जो एक पल में बिल्किस का तख्त लाया था कुरान में मौजूद है, ठीक है। इंसान था, जिन नहीं था, इंसान था। जिन ने कहा इतने वक्त में लाऊंगा, फरमाया नहीं देर है। इंसान था, उसके पास एक इसमें आजम था, उसका नाम था आहियन अशराहियन। आहियन अशराहियन इब्रानी जबान में या हय्यो या कय्यूम को कहते हैं। इब्रानी जबान में या हय्यो या हर दुर्वेश के इसमें आजम, लेकिन फिर दरखास्त करूंगा असल यकीन आजम है। सुने, जो सारे कुरान में है वो सारी सूरत फातिहा में है, और जो सारी सूरत फातिहा में है वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। फरमाए जो बंदा इसको इस अंदाज से पढ़ेगा, अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, डूब के पढ़ेगा, भिखारी बन के पढ़ेगा, साइल बन के पढ़ेगा, मोहताज बन के पढ़ेगा, मंगतापन पढ़ेगा, दीवाना बन के पढ़ेगा, यही उसके लिए इसमें आजम होगा, यही इक्सीर आजम होगा, यही याकूत आजम होगा, यही जमरुद आजम होगा, और यही ताकतवर इस्म होगा इंशाअल्लाह। सर, बच्चों पर बहुत बंदिश है, काला जादू, रिश्ते और कारोबार की बंदिश है को वजीफा। शुक्रिया। वो नफिल मैंने आपकी खिदमत में याद किए, सूरत यासीन वाले बहुत ताकतवर नफिल हैं, बहुत ताकतवर नफिल है। दरिया को मीठा करने के लिए गुड़, चीनी या शहद किस चीज से मीठा किया जाए? जी, दलिया को मीठा करने के लिए गुड़, चीनी या शहद? नहीं, चीनी के बारे में दरखास्त करूंगा, जिंदगी से चीनी से नजात लें। देसी गुड़, और गुड़ भी ऐसा हो जो जितना डार्क ब्राउन होगा, जितना मैला होगा, मैले से मुराद यानी उससे दरखास्त करें। चीनी वाले बैठे, माजरत है चीनी वालों से दरखास्त और माजरत है। अच्छा डॉक्टर, दुरूद पाक, हाँ सर, को दुरूद पाक कहते हैं अगर नजर आए तो कितनी बार पढ़ना है? अलका जैसे कहेंगे हम जी, दुरूद पाक का ख्वाब में अगर अलका हो जाए तो कितनी मरतबा पढ़े? हाँ, देखें दरूद पाक वो वाहिद इबादत है। मैं अजीब बात बता रहा हूँ, आप साहिब इल्म हैं। फरमाया दरूद पाक को रियाकारी दिखावे की नीयत से पढ़ा जाए तब भी कबूल है। कोई भी अमल ऐसा है जो दिखावे और रियाकारी की नियत से पढ़ा जाए मुंह पे मार दिया जाता है, पर दरूद पाक मेरे अल्लाह को इतना महबूब है कि दिखावे की नियत से पढ़ा जाए तब भी कबूल है। इसको जितना कसरत से पढ़ लें, थोड़ा पढ़ लें, कम से कम एक तस्बीह सुबह शाम तो पढ़ ही लें। इसके साथ ही बता दें कि कौन सा दरूद पाक जो है, हर वो दरूद जो हदीस में साबित है, हर वो दरूद जो मसनून है, हर वो दरूद जो नूर है। सारे दरूद नूर हैं, छोटे भी हैं, बड़े भी हैं। डॉक्टर मरियम बेटा, कोई क्वेश्चन ब्रीफली? उसकी थकावट की वजह से उसमें थोड़े वसवसे आ जाते हैं, शैतान बीच में बहुत बरगलाता है और बाज़ औक़ात नमाजें भी कज़ा हो जाती हैं। इस हवाले से रहनुमाई कर दें कि हेक्टिक आवर्स में अगर पेशेंट सीरियस हों या हमें टाइम ना मिले तो कोई ऐसा तरीका कि अल्लाह ताला से राब्ता हमारा कंटिन्यू रहे, वो कनेक्शन ख़राब ना हो हमारा। आप भी डॉक्टर हैं, मैं भी PhD डॉक्टर हूँ। एक शेर कहता हूँ, इसमें आपका सवाल का जवाब है। दुनिया के मशगलों में हम बाखुदा रहे, दुनिया के मशगलों में हम बाखुदा रहे, सबके साथ रहते हुए सबसे जुदा रहे। बस वो तो कोशिश करनी पड़ती है, वरना दुनिया के मशागिल मौत तक हैं और जिंदगी की मसरूफियतें मौत तक हैं। कोशिश करें, और आपको मुबारक हो मोहतरमा डॉक्टर साहबा, ये एहसास आपके अंदर है। इंसान पहले नहीं मरता, पहले एहसास की मौत होती है, फिर दिल की मौत होती है।
یہ جو آپ کے اندر احساس ہے، سمجھ لیں آپ کا ایمان بہت طاقتور ہے، آپ کا ایمان بہت مضبوط ہے، جو آپ کے اندر یہ احساس ہے۔ آج کے دور میں تو احساس ہی ختم ہو گیا، اور انشاءاللہ یہ احساس آپ کو زندگی میں عزتیں، ترقیاں، ولایت کے تاج اور اللہ کے ذات تعلق اور محبت اور عشق مصطفیٰ عطا فرمائے۔ سر گردوں کی بیماری کے لیے کچھ فرمائیں، گردوں سے پروٹین بہت زیادہ ضرورت سے زیادہ نکلتی ہے، جوائنٹس کی درد کے حوالے سے کچھ بتا دیں، جوڑوں کا درد۔ آپ کو گردوں کے لیے ایک ٹوٹکا بتاتا ہوں، اور ہے اتنا سستا، پر منت ہے ضرور کیجئے گا۔ خربوزہ چھلکا سمیت، بیج سمیت بلینڈر میں ڈالیں، تھوڑا سا پانی ڈالیں، خوب اس کو شیک کریں، خوب شیک کریں، اس کو گھونٹ گھونٹ پی لیں۔ اپینڈکس کے لیے، پرانی قبض کے لیے، پرانی بواسیر کے لیے، گردوں میں جب کہیں کہ گردوں میں اب ڈائلیسس ہو چکے ہیں، ہو رہے ہیں یا ہونے ہیں، بطور غذا خربوزہ اس کو کھلائیں، خربوزہ پلائیں۔ خربوزہ آخری چیز ہے، گردے کا دوست ہے، جناب چھلکا اور بیج سمیت۔ سر لاسٹ کوشچن ہے کہ السر ہے، 13 سال سے پخانے کے ساتھ بلڈ آ رہا ہے، جوڑوں کے درد کے لیے سر پوچھ رہے ہیں۔ آپ السر سے پہلے عرض کرو، بلڈ آ رہا ہے، خون آ رہا ہے، لاجواب ٹوٹکا چھوٹا سا، انار کے چھلکے اور اسبگول کا چھلکا، بس۔ میں تو چھوٹی چھوٹی چیزیں بتاؤں گا، ابکری کی دوا نہیں بتاؤں گا، آپ کہیں گے ابکری کی دوا بیچ کے چلا گیا۔ سر جوائنٹس کی سنیے ایک درخواست میں، سنیے، انار کا چھلکا اور اسبگول کا چھلکا، انار پیس لیں، آدھا چمچ انار کا چھلکا، 1 چمچ اسبگول کا چھلکا، یہ پانی کے ہمراہ لیجئے، کہیں سے بھی خون نہ رکتا ہو اور السر ہو، زخم ہو، لاجواب چیز ہے، چند دن، چند ہفتے، دن میں چند بار۔ جزاک اللہ۔ سر یہ جوائنٹ پینٹس، رکوع کے ساتھ ایک دعا ہے بڑی طاقتور، حدیث میں آتا ہے جو بندہ یہ دعا پڑھے گا 13 فرشتے دوڑتے ہیں اس کی نیکیاں لکھنے کے لیے۔ کتنے فرشتے؟ کتنے فرشتے بولے؟ 13 فرشتے دوڑتے ہیں اس کی نیکیاں لکھنے کے لیے۔ جو یہ دعا پڑھے گا، جب سے میں کچھ سالوں سے بتا رہا ہوں، ڈسک کے مسائل، کمر کے مسائل، گردن پہ کالر لگا ہوا ہے اور جوڑ بالکل بندہ ہل نہ سکتا ہو، جو بندہ رکوع سے اٹھتے ہوئے سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی، کوئی بیٹھا ہے جس کو فائدہ ہوا ہے؟ آپ کو فائدہ ہوا، پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھتے ہیں، یقین جانیے انوکھی چیز ہے۔ رکوع کے بعد، اچھا نیکیاں تو کمال ہے نا، لیکن جوڑوں کے لیے زبردست چیز ہے، اٹھنے کے بعد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی، یہ تو ہے روحانی علاج۔ ایک ٹوٹکا بتاتا ہوں جو ہماری ابکری میں بہت مشہور ہوا اور بہت بیماریوں کے لیے ٹوٹکا بتاتا ہوں، فائدہ آپ سے پوچھوں گا۔ چھوٹی الائچی اور میتھے کے بیچ، کسی نے بنایا؟ کے بعد تولیے کا استعمال بنایا ہو؟ اپنے بدن پہ ہلکا سا وہ ایک ہاتھ اٹھا ہے پیچھے سے، چہرے پہ آپ نے کرنل صاحب بنایا؟ پورے بدن پہ، چھوٹی الائچی اور میتھی کے بیچ، چھوٹی الائچی سبز اور چھلکا سمیت پیسیے گا، میتھی، میتھا جو اچار میں ڈالتے ہیں، چند ہفتے استعمال کرنے، میتھرا موٹے بیجوں والا موٹا، یہ دونوں ہم وزن آپ ملا لیں اور ملا کے آدھا چمچ 1 چمچ، یہ کئی بیماریوں کے لیے ہے جہاں وہاں جوڑوں کے لیے زبردست کانوں چیز۔ میں دیسی گھی گائے کا باقاعدہ ڈال کے پڑے رہتے تھے اور وہ کھلتا تھا اور کان اس کو جذب کر لیتا تھا۔ جلد کی خارش، چھپاکی، الرجی کی دعا، سلام علی نوح فی العالمین، کمال چیز ہے، آیت مبارکہ سلام علی نوح فی العالمین، یہ 11 بار ہر نماز کے بعد یا سارا دن کھلا پڑھتے رہیں۔ اور چھپاکی کا علاج 2 چیزوں میں رکھا ہے، بڑی الائچی اور پودینے میں، بڑی الائچی اور پودینے میں، یہ ہم وزن 20 کے چمچ صبح شام لیجئے، کمال چیز۔